बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात पेश कर रहा हूँ जो आवाम में बड़े मशहूर है। जब उनको बयान किया जाता है तो आवाम बाकायदा बुलंद आवाज़ से सुभान अल्लाह, बेशक बेशक के नारे लगाती है। और ख़तीब हज़रात के लिए भी बाकायदा स्टेज से नारे लगाए जाते हैं, फ़ला ख़तीब ज़िंदाबाद, फ़ला ख़तीब ज़िंदाबाद, फ़ला ख़तीब ज़िंदाबाद। इस तरीके से एक शोरगुल किया जाता है। तो क्या है इन वाक़यात की हकीकत और कौन से है वो वाक़यात, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें, लोगों तक सही बात और दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद फरमाएं। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। आज का जो सबसे पहला वाक़या आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का है। सुने ध्यान से। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से एक सवाल किया, ए अल्लाह, ए मेरे परवरदिगार, अगर ये सारी मखलूक तेरी नाफरमानी पे उतर आए तो ए अल्लाह तू क्या करेगा? अल्लाह तबारक व तआला जवाब में फरमाते हैं, ए मूसा, ए कलीमुल्लाह, मैं एक ऐसा जानवर भेजूँगा जो सारी मखलूक को एक लुक़मे में निगल जाएगा, एक लुक़मे में खा जाएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पूछते हैं, बारी ताला वो जानवर कहाँ हैं? अल्लाह तबारक व तआला जवाब में फरमाता है कि वो मेरी चारागाहों में से एक चारागाह में चर रहा है। तो खतीब हज़रात ये कहते हुए पाए जाते हैं कि सोचो वो जानवर कितना बड़ा होगा और अल्लाह की कितनी चारागाह होगी कि एक चारागाह में चल रहा है, मेरी चारागाहों में से एक चारागाह में चल रहा है। तो कितनी बड़ी वो चारागाह होगी और कितनी होगी। तो इस वाक़े की हकीकत क्या है? इस वाक़े की हकीकत ये है कि इस वाक़े की कोई सनद नहीं मिल रही, ना ही तो इस्राइली रिवायतों में मिल रही है और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके कोई रिवायत, कोई सनद मिल रही है। इस रिवायत की कोई हकीकत नहीं है, इसको बयान करने की इजाज़त नहीं है। मशहूर है और ये इसको बयान किया जाता है। अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। इसमें सबसे बड़ी नकारत, सबसे बड़ा इनकार जो किया गया है वो यही किया जा रहा है कि सवाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये किया कि अल्लाह, अगर तेरी सारी मखलूक, सब की सब मखलूक तेरी नाफरमान हो जाए तो क्या करेगा? तो अल्लाह कहता है कि मैं एक जानवर भेजूँगा, वो सबको एक लुक़मे में खा जाएगा। तो वो जानवर भी तो मखलूक है। जब सारी ही मखलूक को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बोल दिया तो उस मखलूक में जानवर भी तो आ गया ना, वो भी तो नाफरमानी पर उतरा होगा। तो सबसे बड़ा नकारत इसमें यही पाया जाता है। इसलिए इस वाक़ये को किसी भी तरीक़े से बयान करने की इजाज़त नहीं है, कोई हकीकत नहीं है इसकी। इस वाक़ये के ताल्लुक़ से मैं डिस्क्रिप्शन में पूरा वाक़या तहरीर कर दूंगा और इस वाक़ये का जो हुक्म है वो भी साथ साथ पेश कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन भी देख लेना आप पढ़ के। अच्छा, दूसरा वाक़या भी सुन लीजिए। इब्लीस को ऐसी दुआ का याद होना जिससे अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। एक मरतबा इब्लीस ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं जितनी भी अल्लाह की नाफरमानी कर रहा हूँ मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, क्यों? तुझे क्यों परवाह नहीं है? तुझे क्यों परवाह नहीं है? तो इब्लीस कहता है कि मैं एक ऐसा इसमें आज़म जानता हूँ, जब मैं वो पढ़ूँगा तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे सारे गुनाह माफ़ कर देगा। कुछ लोग कहते हैं कि इब्लीस ने कहा कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ूँगा तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे सारे गुनाह माफ़ कर देगा। तो इसी सदमे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते हैं और इब्लीस की ये बात अल्लाह तबारक व तआला को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बताते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ये कहते हैं, तुम्हारा क्या नाम है? मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ये कहते हैं, तुम्हारा क्या नाम है? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, मेरा नाम, मेरा नाम, मेरा नाम, ऐसे जैसे कि भूल गए हो। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ए मूसा, जिस तरीके से मैंने तुझे तेरा नाम भुला दिया
اسی طریقے سے روز محشر میں ابلیس کو وہ کلمہ، وہ اسم اعظم بھلا دوں گا۔ تو اس واقعے کی حقیقت کیا ہے؟ سب سے پہلی بات یہ ذہن نشین رکھے، اگر لا الہ الا اللہ کہنا ہی ہوتا ابلیس کو تو پھر اللہ کا حکم کیوں توڑتا؟ وہ جو ہے اللہ کا حکم کیوں توڑتا؟ کیوں تکبر میں آتا؟ کیوں حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کرتا؟ تو اس نے اللہ کی نافرمانی کی، اور اللہ کا وعدہ ہے یہ کہ قیامت تک کی اس کو زندگی دی اور آخرت میں اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تباہی اس کا مقدر بننی ہے۔ تو اس لیے یہ واقعہ بالکل بھی درست نہیں ہے، اس کی کوئی سند بھی نہیں مل رہی، نہ ہی اسرائیلی روایتوں میں مل رہی ہے، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو سندیں ہوتی ہیں حدثنا اخبرنا وہ بھی نہیں مل رہی ہے۔ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا، اس واقعے کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ اس کو خوب بڑھا چڑھا کے بیان کیا جاتا ہے۔ تو اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کو بیان نہ کریں۔ اچھا، تیسرا واقعہ بھی، تیسری بات بھی سنیں۔ یہ اکثر میں نے معاف کرنا، پھر وہ تبلیغ والے ساتھی بگڑ جاتے ہیں۔ تبلیغ میں جو حضرات لگے ہوئے ان کو میں نے اس کو بیان کرتے ہوئے سنا ہے، مفتیان اکرام کو بھی سنا ہے بیان کرتے ہوئے۔ عالم کی موت سارے عالم کی موت ہے۔ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عالم کی موت سارے عالم کی موت ہے۔ اس کی کیا حقیقت ہے؟ اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، کسی معتبر کتاب میں سند کے ساتھ نہیں ہے، یہ بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کو بیان نہ کرے۔ چھوٹی موٹی کتابوں میں پڑھ کے بیان کرنا یہ مناسب نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے۔ یاد رکھیں میری بات کو، منسوب کرنے سے پہلے سوچ لیا کرے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بھی یا نہیں، تو اس کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایک عالم کی موت پورے قبیلے کی موت سے بڑا صدمہ ہے، نقصان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عالم کی موت ایک پورے قبیلے کی موت سے بڑا نقصان ہے یا صدمہ ہے، مفہوم بتا رہا ہوں، وہ روایت بیان کرے، لیکن ایک عالم کی موت پورے عالم کی موت ہے، یہ اللہ کے نبی کی حدیث کے طور پہ ثابت نہیں ہو پا رہا۔ چوتھی بات بھی سن لیجئے، بات بس ویڈیو پھر ختم کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ منسوب کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بدن کے جس حصے پہ استاد کی مار پڑتی ہے، طالب علم کے بدن کے حصے پہ استاد کی مار پڑتی ہے، جس حصے پہ مار پڑتی ہے وہ حصہ جہنم کی آگ پہ حرام ہو جاتا ہے۔ کیا ہے اس واقعے کی حقیقت؟ تو اس روایت کی اور اس واقعے کی حقیقت بھی یہی ہے کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کرنا درست نہیں ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ اگر یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول نہیں ہے، حدیث نہیں ہے، تو پھر اس کو اگر یہ کہا جائے کہ بزرگوں نے فرمایا یا علماء نے فرمایا ہے تو وہ جنت یا جہنم کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جنت اور جہنم کا گناہ اور ثواب کا جو حکم لگاتے ہیں وہ صاحب شریعت ہی لگاتے ہیں، کوئی غیر صاحب شریعت کسی بھی چیز کا حکم نہیں لگاتے۔ یاد رکھیں میں نے کیا کہا ہے، کوئی غیر صاحب شریعت کوئی بھی حکم نہیں لگاتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں ہو رہا، لہٰذا اس کو بیان نہیں کر سکتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بھی، اور علماء اکرام کی طرف منسوب کر کے بھی بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ کچھ واقعات اور روایتیں میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی ہے، ان کو دھیان اور توجہ سے دیکھیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔